जरा सोचिए, बज़ाहिर आप बिल्कुल सेहतमंद हैं और आपके बालों में खुश्की भी नहीं, शैम्पू भी इम्पोर्टेड इस्तेमाल करें और हेयर ऑयल भी नेचुरल है, बॉडी में तमाम विटामिन भी पूरे हैं और फिर हार्मोनिकल जो टेस्ट है वो भी बिल्कुल नॉर्मल आया है, मगर उसके बावजूद आपके बाल मुसलसल गिर रहे हैं। ना कोई शैम्पू असर दिखा रहा है, ना कोई दवा असर दिखा रही है और ना ही कोई टोटका काम में आया। सोचने की बात तो है ना कि फिर वो कौन सी ऐसी छुपी हुई कॉज है जिसे ना कोई ब्रांड ट्रेस कर पा रहा है और ना ही कोई तबीब। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी होम्योपैथिक लेडी डॉक्टर साइमा अब्बास मेहदी, NCH वेरीफाइड, पंजाब, पाकिस्तान, और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अलकायम होम्योपैथिक क्लिनिक। कितनी घिन आती है जब वॉशरूम में बालों के गुच्छे के गिच्छे पड़े हो, सोकर जब उठते हैं तो तकिए पे छोटे छोटे बाल हो। बाल गिरने की बहुत सी वजूहात बताई जाती है, जिसमें ग़िज़ाई किल्लत भी बताई जाती है, विरासतन भी बताए जाते हैं। इसके अलावा हार्मोन इम्बैलेंस हो जाए तब भी बाल गिरना शुरू हो जाते हैं। लेकिन एक इन सब वजूहात से हटकर बहुत बड़ी वजह भी है जो अक्सरियत को नहीं मालूम, लेकिन मैं आज आपके साथ वो वजह शेयर करूंगी और इसी वीडियो में करूंगी। और उस वजह शेयर होने के बाद आपके बालों के गिरने के लिए एक बेहतरीन नुस्खा भी आपसे शेयर करूंगी, लेकिन इसके लिए आपको मेरे साथ वीडियो के आखिर तक चलना होगा। अगर मैं आपसे ये सवाल करूं कि आपको जिनसी तस्कीन ज़्यादा पर्सनालिटी फुल बनाएगी या आपके बाल, तो आप बहुत हैरान होंगे कि ये क्या अजीबो गरीब सवाल है। भाई ये अजीबो गरीब तो ज़रूर है, लेकिन है हकीकत पे मबनी। इंसानी वजूद के बहुत से तकाजे हैं, लेकिन उन्हीं तकाजों में एक तकाजा उसकी जिनसी रिक्वायरमेंट भी है। लफ्ज़ बोला जाता है जिनसी तस्कीन, तो नाज़रीन मैं यहाँ एक ही जुमला कहूँगी कि तस्कीन ये उस वक्त बनती है जब आप अपने इज़्दवाजी ताल्लुकात में इस्लाम के ऐन मुताबिक, इस्लाम के तकाज़ों के ऐन मुताबिक इस ताल्लुक़ को लेकर चलते हैं, तब ये तस्कीन का बाइस होता है। जब इंसान अपने बचपन की दहलीज से जवानी की दहलीज पे कदम रख रहा होता है तो उसके जिस्म के बहुत से तकाज़े होते हैं, उसके अंदर हार्मोनिकल चेंजेस होती हैं, उसकी सोच, समझ, इरादा, हर चीज़ बदल रही होती है। नाज़रीन मैं यहाँ पे बहुत संभल कर गुफ्तगू करूँगी और आपने मेरे एक एक लफ्ज़ को समझना है कि मैं आपको समझाना और बताना क्या चाहती हूँ। मैं ये समझती हूँ कि कुछ लोग तो वाक़यातन मनफी किरदार सोच के मालिक होते हैं, इसलिए उनका ज़ाहिर भी वैसा ही होता है जैसा उनका बातिन होता है। मगर कुछ लोग ऐसे होते हैं जो देखा देखी किसी की अच्छाई या बुराई को अपनाते हैं। इसीलिए मौला अलैहिस्सलाम का फरमान है, मौला फरमाते हैं कि इंसान अपनी संगत से पहचाना जाता है। जवानी की दहलीज पे कदम रखते ही जो इंसानी जबिलत के तकाजे हैं, जो जिनसी तस्कीन की ख्वाहिश है, वो बहुत अरूज पे आ चुकी है। और नाज़रीन यकीन जानिए यही वो मौका होता है जहाँ पे आपका अपने रब से जो ताल्लुक़ है, आपके वालिदैन की तरबियत और आपके दोस्तों की सोहबत आपको बहकने से बचाती है। और यही वो मौका होता है जहाँ पे कुछ लोग संभल जाते हैं और कुछ लोग बहक जाते हैं। नाज़रीन बहुत से ऐसे अमाल हैं जिनका वक्ती तौर पे हमें बिल्कुल अंदाज़ा नहीं होता कि आने वाले वक्त में इसका रिज़ल्ट क्या आएगा, लेकिन ये वक्त हमें फिर बताता है कि हमने क्या खोया और हमने क्या पाया। नाज़रीन अगर मैं ये जुमला बोलूँ कि शिद्दत और तसलसल के साथ की गई जिनसी तस्कीन में तस्कीन तो मिल गई, लेकिन आप अपने बाल खो चुके, तो आपको अजीब नहीं लगेगा? चलिए मैं आपको बताती हूँ। तसलसल से की गई जिनसी तस्कीन, चाहे वो अज़दवाजी ज़िंदगी में हो या फिर ज़िंदगी के किसी भी मोड़ पे इंसान से कोई ऐसी ख़ता सरज़द हो जाए जिसकी फिर उसे लत लग जाए, तो उस जिनसी तस्कीन के बाद जो कमज़ोरी पैदा होती है वो बाल गिरने का बाइस बनती है और वो गंजेपन को तख्लीक करती है। यही वो कमज़ोरी होती है जो वक्त से पहले नौजवान नस्ल के बाल भी सफ़ेद करती है, बालों के गिरने का रुझान बढ़ जाता है और बाल इस कदर गिरते हैं कि अमूमन इंसान
مرد حضرات گنجے ہو جاتے ہیں، اس کے پیچھے راز کیا ہوتا ہے؟ راز یہی ہوتا ہے جو میں نے آپ سے شیئر کیا. اسی لیے میں نے اس ویڈیو کے سٹارٹ میں یہ جملہ بولا تھا کہ غذا بھی پوری ہے، ٹیسٹ بھی سب اوکے ہیں، شیمپو بھی برانڈ کا ہے، آئلنگ بھی ہو رہی ہے، ٹوٹکے بھی آزمائے جا رہے ہیں، لیکن اثر نہیں ہو رہا. بھائی یہ ہنر صرف ہومیوپیتھک طریقہ علاج کے پاس ہے کہ ہومیوپیتھک آپ کی اصل کاز کو ٹریس کرتا ہے. اگر آپ کسی ہومیوپیتھک ڈاکٹر کے پاس جائیں، آپ اسے یہ بتائیں کہ میرے بال بہت گر رہے ہیں، میں گنجا ہو رہا ہوں، تو آپ یقین جانیے وہ آپ کی پوری ہسٹری کھنگالے گا. وجہ چونکہ ہومیوپیتھک میں وجوہات کو اہمیت دی جاتی ہے. سمٹمز جب سامنے آتی ہیں تو ان سمٹمز کی کاز کو ٹریس کیا جاتا ہے کہ اگر یہ علامت پیدا ہوئی تو اس کے پیچھے وجہ کیا ہے. سمجھ آیا کہ ہومیوپیتھی کسی نعمت سے کم نہیں، کیونکہ واحد یہ وہ طریقہ علاج ہے جو اندر گھس کر یہ جو ہے کاز کو ٹریس کرتا ہے کہ اگر بال گر رہے ہیں اور ہر چیز بھی ہو گیا تو پیچھے بچتی ہے ایک یہ جنسی تسکین کہ کیا اسے اعتدال پہ رکھ کر کیا گیا ہے. اگر اعتدال پہ رکھ کر نہیں کیا گیا تو اس رطوبات زندگی کے ضائع ہونے کی وجہ سے جو آپ کو کمزوری ہوئی، اس کمزوری نے آپ کے سر کے بالوں کو گرانا شروع کیا. ہے نا حیرت انگیز بات؟ تمام نوجوان لڑکے جو اپنے بچپن سے خدا نہ خواستہ کسی ایسے راستے کا شکار ہو گئے جو ان کو زیب نہیں دیتا تھا، یا وہ افراد جنہوں نے اپنی زندگی کے اندر خدا نہ خواستہ کوئی ایسا طریقہ اختیار کیا کہ ان کی جسم کی جو رطوبت ہے وہ بہت زیادہ ضائع ہو چکی ہے، یا پھر ازدواجی زندگی میں انہوں نے اعتدال نہیں رکھا اور ان کے بال گرنا شروع ہو جائے، یا ان کو ویکنس ہو جائے، یا پھر ان کے سر کے بال سفید ہونے شروع ہو جائے، تو اس کے لیے ہومیوپیتھک کے پاس ایک سنگل ریمیڈی جو حیرت انگیز نتائج رکھتی ہے، جو میں آپ سے اب شیئر کرنے جا رہی ہوں. ناظرین نسخہ نوٹ فرما لیجئے کہ وہ حضرات، چاہے وہ لڑکے ہیں، چاہے وہ مرد حضرات ہیں، یا وہ بزرگی میں آ چکے ہیں، ان کے اندر کمزوری پائی جا رہی ہے، لیکن کمزوری کی جو اصل وجہ ہے وہ ہے بے حد انٹرکورس، کثرت مباشرت. اس کی وجہ سے اگر بال گرنے شروع ہو جائیں تو پھر ہومیوپیتھی کی ایک سنگل ریمیڈی ایسڈ فاسٹ 30 صبح دوپہر شام لازمی استعمال کریں. اب یہ جو 30 آپ نے استعمال کرنی ہے ایسڈ فاسٹ، یہ تو مین میڈیسن ہے، لیکن ہمارے ہومیوپیتھی کے اندر میازم کو بہت ترجیح دی جاتی ہے. تو پھر میازم کو اینٹی کرنے کے لیے جو سب سے پہلے میڈیسن آپ نے استعمال کرنی ہے، ترتیب نسخے کی اب لکھنا شروع کیجئے کہ سب سے پہلے آپ نے سفلینیم 1 m میڈیسن لینی ہے. سفلینیم 1 m، ایک ڈوز. پہلے دن سفلینیم 1 m لیں، اس دن آپ نے کوئی دوائی استعمال نہیں کرنی. اس سے اگلے دن صبح دوپہر شام کے حساب سے ایسڈ فاسٹ لینی شروع کیجیے، اور ساتھ میں 6x کے اندر کالی فاسٹ 4 گولیاں صبح، 4 دوپہر اور 4 شام کو. یہ اب آپ کا پورا نسخہ ہو گیا. سفلینیم 1 m آپ نے ایک نہار منہ لینی ہے، اس کے بعد اس کو نہیں چھیڑنا. اگلے دن سے آپ نے 30 پوٹنسی کے اندر ایسڈ فاسٹ صبح دوپہر شام استعمال کرنی ہے، ساتھ میں کالی فاسٹ کی 4 گولیاں جو ہیں آپ نے چوس لیں، چبا لیں، جیسے آپ کا دل چاہے. اس نسخے کو کم از کم آپ 2 مہینے جو ہے وہ 30 پوٹنسی پر لے کر چلیں. اس کے بعد ہم نے پھر 30 پوٹنسی کو 200 پہ لے آنا ہے، اور 200 کی جو دوائی ہوگی وہ ہفتے میں 3 بار استعمال ہوگی، اور اس کو بھی آپ کم از کم 2 مہینے اسی طریقے سے لے کر چلیں. اب آ گئی یہ کالی فاسٹ جو آپ 6x میں استعمال کر رہے تھے. پہلے مہینے کالی فاسٹ 6x میں استعمال کیجئے، لیکن اگلے مہینے سے آپ نے اس کو 30 پوٹنسی پہ لے آنا ہے. 30 پوٹنسی پہ لا کر اس کو صبح دوپہر شام پہ لے آئیں. ناظرین یہ تھی ہومیوپیتھی کی وہ میڈیسن جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی. بال گرنے کا بہت زیادہ ایشو ہے. مجھے لگتا ہے کہ اس ٹائم یوٹیوب پہ جتنی بھی سرچ آ رہی ہے وہ بال گرنے کے حوالے سے، اس کی روک تھام کے حوالے سے بہت زیادہ ہے. اور میں یہاں پہ یہی کہوں گی کہ بجائے آپ متعدد جو ہیں وہ نسخے آزماتے رہیں،
ईमानदारी के साथ बैठकर अपनी हिस्ट्री देखिए और हिस्ट्री देखने के बाद अपने लिए मेडिसिन सेलेक्ट कीजिए कि आपको कौन सी मेडिसिन आपकी अलामात के मुताबिक बेहतर लगती है और फिर उस हिसाब से इलाज शुरू कीजिए। कहीं पर कोई कमी बेशी हो, कुछ पूछना हो तो व्हाट्सएप नंबर मेरा ऊपर चल रहा होता है, आपने मुझसे रब्ता कर लेना है, बता दूंगी आपको कहीं पर कमी बेशी है, नुस्खा समझ नहीं आ रहा, उसकी तरतीब समझ नहीं आ रही, तो मैं इंशाल्लाह आपको फौरी तौर पे व्हाट्सएप पे बताऊंगी। बाकी मैं सिर्फ एक ही जुमला बोलूंगी कि ज़िंदगी में जो हुस्न है ना वो इत्तदाल का है, मियाना रवी का है, बैलेंस। हर चीज़ को बैलेंस पे लेकर चले। जब हम अपनी ज़िंदगी में इत्तदाल नहीं रखते, बैलेंस नहीं रखते, तो फिर बहुत सी ऐसी जगहों पे, बहुत से ऐसे मामलात में हमें परेशानी का सामना करना पड़ता है और ये परेशानियां हम अपने हाथ से लेते हैं, क्योंकि वो जो ऊपर वाली ज़ात है वो बहुत करीम है, वो बहुत रहीम है। इंसान अपने नफ्स पे हमेशा जुल्म करता है, वो करीम है, वो जुल्म नहीं करता। अगर आज की वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो फिर मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल नोटिफिकेशन लाजमी ऑन कीजिए ताकि मेरी आने वाली अच्छी अच्छी वीडियोस आप तक पहुंचती रहे। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, परेशान नहीं होइएगा, दिल छोटा मत कीजिएगा, नुस्खा खाइए। अल्लाह पाक आपको शफाए कामिला अता फरमाए। अगली वीडियो में मिलते हैं, तब के लिए अल्लाह हाफिज़।